अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, कैसे हैं आप सब। उम्मीद करता हूँ सब खैर व आफियत से होंगे। व्यूवर्स, कुछ दोस्तों ने एक मखसूस बीमारी के बारे में काफ़ी पूछा है और वो वैसे तो नज़र नहीं आती और इतना ज़्यादा उसका तकलीफ़ भी नहीं होता, लेकिन और अगर सेकेंडरी और टर्शरी फेज़ में चली जाए तो उसकी वजह से फिर बहुत तकलीफ़ हो सकती है। ये पैरों में जो रगें उभर कर आ जाती हैं और फिर वो इसी तरह उभरी हुई रहती हैं, जिसको इंग्लिश में वेरिकोज वेन्स कहते हैं। ये एक ऐसी बीमारी है कि जो अक्सर औरतों में और मर्दों में देखने में मिलती है। क्योंकि सब पाकिस्तान या जो हमारे एशियन ममालिक हैं तो उनके यहाँ पैंट होते हैं, शलवारें होती हैं, तो ज़्यादा तो लोगों को ये नज़र नहीं आती। लेकिन बेचारे पेशेंट को जब ये मसला होता है तो वो खुद इससे बहुत तंग होता है। बाज़ औक़ात इसमें दर्द भी होता है, इचिंग सी होती है, यानी जैसे सुइयाँ चुभ रही हैं। और अगर एडवांस स्टेज पर चली जाए बात तो फिर बहुत मुश्किलात का सामना करना पड़ जाता है। यानी उससे फिर अल्सरेशन भी हो सकता है, खून भी आ सकता है और अल्लाह ना करे बाज़ औक़ात उसमें अगर क्लॉट बन जाए तो फिर वो बहुत तकलीफ दे सा अमर हो जाता है, क्योंकि क्लॉट की वजह से फिर जो और रगे हैं वहाँ भी खून का बहाव मुतासर होता है और बात एम्प्यूटेशन तक पहुँच जाती है, यानी पैर को काटना पड़ जाता है। व्यूअर्स, इसके मैं आपको अलामात और साथ में वजूहात बताऊंगा। अलसेफ होम्यो रिजीम ऐसा बेहतरीन मैं आपको बताऊंगा कि विद इन 1 मंथ ये तमाम रगें अपने ओरिजिनल पोजीशन पर आ जाएंगी और ये मसला वंस फॉर ऑल ख़त्म हो जाएगा। साथ में फूड टिप्स भी मैं आपको दूंगा कि अगर वो खुराक आप इस्तेमाल करेंगे तो आप अल्सरेशन और इन रगों का अपनी जगह पर आना और क्लॉट का ना बनना, ये तमाम चीज़ें उन फूड टिप्स में भी होंगी। व्यूअर्स, इस पर बात करेंगे, लेकिन अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं और अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन दबा दें, ताकि इस तरह की मुफीद वीडियोस आप लोगों को वक्तन फवक्तन मिलती रहें। व्यूअर्स, वेरिकोज वेन्स जो हैं इसको स्पाइडर वेन्स भी कहते हैं। ये बेसिकली जो हमारे जितनी रगें हैं वो इसमें जो वॉल लगा होता है वो वन वे होता है। वो इसलिए ताकि खून का बहाव सही रहे। बाज़ केसेस में जो अक्सर हमारे पैरों की तरफ या रानें हो गई, ये जो हमारी पिंडलियाँ हो गई, इस इलाके में ये रगों में जो वॉल्स का जो फंक्शन है वो मुतासर हो जाता है। जब वो मुतासर हो जाता है तो खून वहाँ से वापस जाता नहीं है। जब जाता नहीं है तो वो रगें डायलेट हो जाती हैं, यानी फूल जाती हैं, उसमें खून रुक जाता है और उसमें एक आपको नजर आता है कि एक चेन सा है रगों का जिसमें खून रुका हुआ है और वो उभरी हुई है। वो सुर्ख रंग में भी हो सकती हैं और जामनी रंग में भी आपको देखने को मिलती हैं। वेरिकोज वेन्स को अगर आप देखें कि ये पैरों में अक्सर क्यों होती हैं, तो ये दिल ऊपर होता है, पैर नीचे होते हैं, तो ये खून जब ऊपर आता है तो ये ग्रेविटी के खिलाफ काम करता है। तो जब ग्रेविटी के खिलाफ काम करता है तो उसमें उसको मुश्किलात होती हैं और अगर ये जो वन वे वॉल्व्स हैं ये भी प्रॉपर फंक्शन नहीं कर रही हो तो फिर ये मसला हो जाता है और प्रेगनेंसी में ये चीज़ बहुत ज़्यादा देखने को मिलता है। साथ में जो मेनोपॉज वाली औरतें जिसमें फेट डिपोजिशन स्टार्ट हो जाती हैं और उसका जो हार्मोनल डिफिशिएंसी है, क्योंकि इस स्टेज में फिर एस्ट्रोजन प्रोजेस्टेरॉन इस लेवल पर नहीं बनते, तो उसकी वजह से भी मेनोपॉज में ये मसला आ जाता है कि वेरिकोज वेन्स बन जाती हैं। फिर अगर किसी बंदे का काम ऐसा है कि वो ज़्यादा देर खड़ा रहता हो तो ऐसे लोगों को भी ये मसला हो जाता है। फिर अगर ख़ानदान में ये बीमारी है तो उन लोगों को भी ये मसला ज़्यादा होता है। इसके अलावा जेनेटिक काज भी हो सकता है। और व्यूअर, जो मैंने एक वीडियो भी की है, आप लोगों ने शायद देखी हो, तो वज़न की ज़्यादती पर, जो कि सारी बीमारियों की माँ होती है, कि अगर मर्द है या औरत है और उसका वज़न ज़्यादा है तो उसमें भी वेरिकोज वेन्स का मसला बहुत ज़्यादा देखने को मिलता है। व्यूअर्स, अलामात जो होती है इसकी बड़ी वाज़ेह होती है। एक तो उभरी हुई रगें आपको नज़र आएंगी जिसमें सूजन होगी, इसमें इचिंग होती है, यानी
چبھنے والا احساس ہوتا ہے، بعض کیسز میں اس میں درد بھی ہوتا ہے، اس کا کلر سرخ ہو سکتا ہے اور سرخی مائل جامنی کلر کا ہو سکتا ہے۔ اس کے علاوہ آپ کو بھراؤ کا احساس ہوتا ہے، پیروں کی طرف سے ہیوینس جسے بولتے ہیں، آپ کو اس میں بھاری پن محسوس ہوتا ہے۔ اس کے علاوہ اس میں اگر السریشن ہو جائے یا کبھی کبھار اس میں سے خون نکلنا شروع ہو جاتا ہے تو وہ خود ایک بہت بڑا مسئلہ ہے، اور سب سے بڑا مسئلہ اگر یہ بہت ایڈوانس سٹیج پر چلا جائے تو اس میں کلاٹ آ جاتا ہے۔ کلاٹ یعنی خون کا لوتھڑا سا اس میں پھنس جاتا ہے۔ جب خون کا لوتھڑا پھنس جاتا ہے تو پھر وہ خطرے کی علامت ہوتی ہے، کیونکہ اس سے پھر پیر جو ہے اس میں نیکروسس سٹارٹ ہو جاتا ہے، یعنی پیر مرنا شروع ہو جاتا ہے، پیر میں نیلا پن آنا شروع ہو جاتا ہے، اور آخر کار پیر کو کاٹنا پڑ جاتا ہے۔ تو یہ بہت خطرے والی علامات ہیں۔ ویورز، میں آپ کو ہومیوپیتھک کے السیف ہومیو ریجیم فار ویریکوز وینز کے بارے میں آپ کو بتاؤں گا کہ جو بہت بہترین فارمولہ ہے، اور ہزاروں پیشنٹ میں ہم نے اس کو یوز کیا ہے، اور اس کے ہم کو پہلے ہی منتھ میں ایکسیلنٹ ریزلٹس ملتے ہیں۔ تو آج آپ سے میں یہ رجیم شیئر کروں گا تاکہ اگر آپ کو بھی مسئلہ ہو، اول تو یہ ہونا چاہیے کہ ایسا کوئی بھی مسئلہ ہو تو آپ اپنے قریبی ہومیوپیتھک ڈاکٹر سے مل لیں، اس کو اپنی تمام علامات بتا دیں تاکہ وہ ادویات آپ کو سجیسٹ کر سکیں جو آپ کی شخصیت کے عین اور آپ کے بیماری کے علامات کے عین مطابق ہو۔ یہ میں آپ کو نالج کے لیے بتا رہا ہوں کہ ایسی ادویات ہیں کہ اگر آپ استعمال کرتے ہیں تو ویریکوز وینز اس سے 1 مہینے میں ختم ہو جاتی ہے۔ چلتے ہیں چارٹ پہ۔ ویورز، اس میں جو آپ نے کرنا ہے وہ پہلی ڈوز آپ لوگوں نے توجا 1 ایم کی لینی ہے۔ دوسرے دن سے آپ نے 120 ایم ایل کی بوٹل لے کر اس میں آرنیکا 30، ایسکیولس ہپ 30، ویپرا 30، ہیماملس 30، پلسٹیلا 30، اسکیل کار 30 اور کارڈس مریانا 30 میں آپ نے ان کو مکس کرنا ہے 10 بار پور جھٹکے دے کر، روزانہ 15-15 قطرے صبح دوپہر شام 20 ایم ایل پانی میں آپ نے لینے ہیں۔ ساتھ میں آپ نے 2 بایو کیمک لینے ہیں، ایک فیرم فاس 6x اور ایک کیلکیریا فلور 6x۔ تو یہ 6x میں جو 2 بایو کیمک ہیں ان کو بھی آپ 2 گولیاں دونوں سے، یعنی 4 گولیاں دونوں کی ملا کر آپ صبح دوپہر شام اگر لیں گے تو آپ کا مسئلہ ودن 1 منتھ حل ہو جائے گا۔ ویور، جیسے میں نے آپ لوگوں سے وعدہ کیا تھا کہ میں آپ کو ایسے فوڈ ٹپس بھی بتاؤں گا کہ اگر وہ آپ استعمال کرتے ہیں تو آپ کو بہت تیزی سے رزلٹ ملے گا، یعنی آپ کے گھر کے اندر ہی آپ کی بیماری کا علاج ہو جائے گا۔ ویورز، اس میں آپ یاد رکھیں کہ جو لو کیلوریز ہیں، جو لو کاربوہائیڈریٹ ہیں، لو پروٹین اور جس میں فیٹس بھی کم ہو، آپ لوگوں نے وہ غذائیں لینی ہیں۔ فائبر والی غذائیں آپ لوگوں نے زیادہ لینی ہیں۔ زیادہ بہتر یہ ہوگا کہ آپ لوگ فروٹ اور لیفی ویجیٹیبلز کا استعمال زیادہ کریں، اس سے آپ کا مسئلہ زیادہ حل ہوگا، اور اسپیشلی ایووکاڈوز جو ہیں اور سٹرس فروٹ جو ہیں، یہ وٹامن سی سٹرس فروٹ میں زیادہ ہے، ایووکاڈوز میں وٹامن ای بھی ہے، تو یہ اینٹی آکسیڈنٹ ہے، تو آپ کے رگوں میں آکسیڈیشن ہوگی نہیں، جب آکسیڈیشن نہیں ہوگی تو فردر کلاٹ بننا، اور اس کے ساتھ ساتھ اس کے وجہ سے کلاٹ بھی نہیں بنے گا اور بلڈ تھننگ بھی ہوگی۔ جب بلڈ تھننگ ہوگی تو جو وینز ہیں وہ اپنے نارمل حالت کی طرف جانا شروع کر دیتی ہیں۔ ویورز، اگر یہ فوڈ ٹپس اور ساتھ میں جو ہومیوپیتھک کی ٹریٹمنٹ ہے اس کو آپ استعمال کرتے ہیں تو ودن 1 منتھ آپ کا مسئلہ حل ہو جائے گا۔ ویورز، یہ تھا آج کا ٹاپک، اور میں امید کرتا ہوں کہ آپ کو اچھا لگا ہوگا۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہے تو اس کو فرینڈ اینڈ فیملی ممبرز کے ساتھ شیئر کر دیں تاکہ ان کو بھی اس بیماری کے بارے میں معلومات مل سکیں۔ ملتے ہیں کسی ایسی ہی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اجازت، اللہ حافظ۔